लोग हाई ब्लड प्रेशर के लिए यूज़ कर सकते हैं। नहीं वो पेशेंट जो उसका ब्लड प्रेशर हाई होता जा रहा है रोज़ बरोज़, तो इसके लिए डॉक्टर रिकमेंड करता है। दिल की धड़कन यानी हार्ट बीट के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। और आप लोग आदि सर दर्द यानी माइग्रेन के लिए यूज़ कर सकते हैं। आप लोग एंजाइना के लिए यूज़ कर सकते हैं। एंजाइना हम इसको कहते हैं, वो बीमारी है जो चेस्ट में पेन होता है, तो इसके लिए भी इस्तेमाल की जाती है। और ये घबराहट और बेचैनी के लिए यूज़ कर सकते हैं, यानी पैनिक अटैक के लिए आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। और आप लोग इसको परेशानी यानी एंजाइटी के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। और आप लोग हार्ट अटैक के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। वो पेशेंट जो हाई ब्लड प्रेशर की वजह से उसको हार्ट अटैक होता है, तो उसके लिए डॉक्टर रिकमेंड। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। गाइस, आज हम रिव्यू करेंगे एंड्राल 40 और 10 mg टेबलेट के बारे में कि इसको हम कौन सी बीमारी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका बेनिफिट्स क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है, इसका कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या है और इसका सही तरीका इस्तेमाल क्या है। इसके बारे में आप लोगों के साथ वो डिटेल शेयर करूँगा। वीडियो आखिर तक देखिए, लास्ट तक देखिए। सो गाइस, चलते ही वीडियो की तरफ। ये आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पर, ये एंड्राल 40 mg टेबलेट है। इसमें आप लोगों को 10 mg और 40 mg आप लोगों को मिल सकता है। तो अगर हम इसकी कंपोजिशन के हवाले से बात करते हैं, इसका कंपोजिशन है प्रोप्रोनाल इसका कंपोजिशन है। और इसमें आप लोगों को 40 mg और 10 mg मिल सकता है। तो अगर हम इसके यूजेस के हवाले से बात करें, यानी कौन सी बीमारी के लिए इस्तेमाल की जाती है, डॉक्टर रिकमेंड करता है। तो सबसे पहले ये हाई ब्लड प्रेशर के लिए इस्तेमाल की जाती है, यानी जिन पेशेंट का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है तो उनके लिए इस्तेमाल की जाती है, डॉक्टर रिकमेंड करता है। और ये दिल की धड़कन के लिए इस्तेमाल की जाती है, यानी हार्ट बीट के लिए इस्तेमाल की जाती है। यानी वो पेशेंट, वो ख़वातीन, वो मेल जिनका दिल का धड़कन बहुत ज़्यादा होता है, यानी उसका हार्ट रेट बहुत ज़्यादा होता है, नॉर्मली से बहुत ज़्यादा होता है, तो इसकी दिल की धड़कन बहुत ज़्यादा होती है, तो इसके लिए डॉक्टर रिकमेंड करता है। अगर हम नॉर्मली रेंज के बारे में बात करें तो 60 से लेकर 100 तक इसमें, इसके दरमियान में ये नॉर्मल होता है। अगर 100 से 100, 120, 130 तक चला जाए तो उनको ये एंड्राल टेबलेट इस्तेमाल की जाती है, डॉक्टर रिकमेंड करता है, तो इन बीमारियों के लिए इस्तेमाल की जाती है। और जो जिन लोगों को माइग्रेन का मसला हो, यानी माइग्रेन जो वो होता है जो आदि सर का दर्द, इसको हम माइग्रेन कहते हैं। यानी बहुत से पेशेंट हैं, उसने मुझे पूछा कि इसके लिए क्या टेबलेट इस्तेमाल की जाती है, तो उन लोगों के लिए ये भी इस्तेमाल की जाती है जिन लोगों को आदि सर का दर्द होता है, यानी इसको हम माइग्रेन कहते हैं। वो बहुत शदीद दर्द होता है, वो किसी की बात में नहीं सुनते, उसको हर बात बुरी लगती है। अगर आप लोगों को कुछ भी कह दे तो उनको हर बात भी बुरी लगती है। तो अगर आप लोगों को आदि सर का दर्द हो, यानी माइग्रेन होता है, तो आप लोग इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, डॉक्टर भी इसको रिकमेंड करता है। और ये अंजाइना के लिए भी इस्तेमाल की जाती है। अंजाइना हम इसको कहते हैं जो हमारे चेस्ट में जब दर्द होता है, यानी चेस्ट पेन को हम अंजाइना कहते हैं। इसका बीमारी है जब हमारे सीने में दर्द होता है, तो इसके लिए इस्तेमाल की जाती है। हाई ब्लड प्रेशर की वजह से सीने में दर्द होता है, तो इसके लिए इस्तेमाल की जाती है। और ये पैनिक अटैक के लिए भी इस्तेमाल की जाती है, यानी वो पेशेंट, वो ख़वातीन जो उसको पैनिक अटैक होता है, यानी उसको घबराहट होती है किसी वजह से, या बहुत जल्दी घबरा जाता है, किसी वजह से कोई अचानक आवाज़ दे दे उसको तो वो फिर घबरा जाता है, तो उसको हम पैनिक अटैक कहते हैं, तो इसके लिए भी इस्तेमाल की जाती है। और ये बेचैनी के लिए भी इस्तेमाल की जाती है, यानी बेचैनी के लिए भी डॉक्टर रिकमेंड करता है इसके लिए। और आप लोग इसको एंजाइटी के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, वो हाई ब्लड प्रेशर की वजह से अगर आप लोगों को एंजाइटी का शिकार हो तो इसके लिए भी इस्तेमाल की जाती है। और ये हार्ट अटैक के लिए भी इस्तेमाल की जाती है, यानी वो पेशेंट जो हाई ब्लड प्रेशर की वजह से उसको पैनिक अटैक होता है, तो इसके लिए भी इस्तेमाल की जाती है, डॉक्टर इसके लिए रिकमेंड करता है। मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप लोग दिल की धड़कन के लिए इस्तेमाल की जाती है, यानी हार्ट बीट के लिए, और घबराहट और बेचैनी के लिए, यानी पैनिक अटैक के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, आदि सर का दर्द के लिए, यानी माइग्रेन के लिए, और एंजाइना यानी चेस्ट पेन के लिए यूज़ कर सकते हैं, हाई ब्लड प्रेशर के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और ये परेशानी यानी एंजाइटी के लिए भी यूज़ की जाती है, डॉक्टर रिकमेंड करता है। और हार्ट अटैक यानी हाई ब्लड प्रेशर की वजह से जो हार्ट अटैक होता है पेशेंट को, तो उनके लिए डॉक्टर रिकमेंड करता है। इसके लिए भी बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है, आप लोग इसके लिए यूज़ कर सकते हैं।
اگر ہم اس کی سائیڈ افیکٹ کے حوالے سے بات کریں، سائیڈ افیکٹ آپ لوگوں کو نازیا ہو سکتی ہے، آپ لوگوں کو اس کی یوز کرنے سے آپ لوگوں کو وومیٹنگ بھی ہو سکتی ہے، اسٹمک پین بھی آپ لوگوں کو ہو سکتا ہے، آپ لوگوں کو ہائپوٹینشن بھی ہو سکتی ہے، یعنی آپ لوگوں کو لو بلڈ پریشر ہو سکتا ہے، اور آپ لوگوں کو اسٹمک اپسیٹ بھی ہو سکتا ہے، آپ لوگوں کو ایچنگ بھی ہو سکتی ہے، آپ لوگوں کو ذہنی دباؤ بھی ہو سکتا ہے، آپ لوگوں کو چکر بھی آ سکتا ہے اس کی یوز کرنے سے، آپ لوگوں کو الجھن بھی ہو سکتی ہے اس کی یوز کرنے سے، آپ لوگوں کو پٹوں کی تھکاوٹ بھی ہو سکتی ہے، آپ لوگ تھکاوٹ بھی محسوس کر سکتے ہیں پٹوں کا، اور آپ لوگوں کو سانس کی لینے میں دشواری بھی ہو سکتی ہے، اور یعنی آپ لوگوں کو شارٹ بریتھنس، یعنی جب آپ لوگ سانس لیتے ہیں تو وہ بہت شارٹ سا ہوتا ہے، تو یہ بھی آپ لوگوں کو ہو سکتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ علامات ظاہر ہوا تو آپ لوگ فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں اور پھر اس کو یوز کرنا بند کریں، تاکہ آپ لوگوں کو بعد میں کوئی اور مسئلہ نہ بن جائے۔ تو اگر ہم اس کی کانٹرا انڈیکیشن کے حوالے سے بات کریں، کانٹرا انڈیکیشن یہ ہوتا ہے کہ وہ پیشنٹ، وہ میل یا فیمیل، وہ خواتین اس کو یوز نہیں کر سکتے، جن کو اس سے الرجی ہوتی ہے وہ بھی اس کو یوز نہیں کر سکتے۔ اگر آپ لوگوں کو اس کو یوز کرنے سے الرجی ہوتی ہے تو بالکل آپ لوگ اس کو یوز نہ کریں اور نہ یوز کر سکتے ہیں۔ اور آپ لوگوں کو آستما یعنی دمہ کا بیماری ہو تو آپ لوگ اس کو بالکل یوز نہ کریں، احتیاط کیجیے۔ اگر یوز نہیں کر سکتے، جن کا بلڈ پریشر بہت لو ہوتا ہے، وہ نارمل سے بہت کم ہوتا ہے، تو یہ اصل کی ہائی بلڈ پریشر کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ اگر آپ لوگ اس کو یوز کریں گے تو آپ لوگوں کا بلڈ پریشر کا ہے وہ بالکل لو کرے گا، تو آپ لوگ اس کو یوز نہیں کر سکتے۔ اور وہ لو بلڈ پریشر شوگر یعنی لو بلڈ شوگر کا مریض بھی اس کو یوز نہیں کر سکتے، یعنی اس کا جو بلڈ شوگر ہے وہ بالکل لو ہوتا ہے، تو اس کو بھی وہ پیشنٹ بھی اس کو یوز نہیں کر سکتے۔ اور وہ پیشنٹ جن کو ہارٹ ریٹ بہت نارمل سے کم ہوتا جا رہا ہے، یعنی کم ہوتا ہے نارملی سے، یعنی 60 سے کم ہوتا ہے، تو وہ بھی اس کو یوز نہیں کر سکتے۔ یعنی ہارٹ ریٹ اگر آپ لوگوں کا کم ہو تو آپ لوگ اس کو یوز نہیں کر سکتے۔ تو میں نے آپ لوگوں کو بتا دی کہ آپ اس پیشنٹ کو اس کو نہیں استعمال کروا سکتے، اور وہ خواتین جو بریسٹ فیڈنگ مدر ہیں وہ بھی اس کو یوز نہیں کر سکتے، اور پریگنینسی میں یہ بالکل سیف نہیں ہے۔ اگر آپ لوگوں کو جب بھی اس کو یوز کرنا ہو تو آپ لوگ ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں۔ اگر آپ لوگوں کو جب بھی کوئی بھی ٹیبلٹ یوز کرنا ہو تو آپ لوگ ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں، تاکہ آپ لوگوں کو بعد میں کوئی پریشانی نہ ہو۔ تو اگر ہم اس کی طریقہ استعمال کے حوالے سے بات کریں تو طریقہ استعمال آپ لوگوں کو، اگر آپ لوگ 10 mg یوز کر رہے ہیں تو آپ لوگ بیڑی بھی یوز کر سکتے ہیں، اور ایک گولی روزانہ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اور 40 mg اگر آپ لوگ یوز کر رہے ہیں تو وہ بھی آپ لوگ اوڈی بھی یوز کر سکتے ہیں، یعنی ایک گولی روزانہ اور ایک گولی صبح اور ایک شام کو آپ لوگ اس کو یوز کر سکتے ہیں، یعنی بیڑی آپ لوگ اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ لیکن ڈاکٹر جب وہ ریکمینڈ کرتا ہے، وہ پیشنٹ کے مطابق کو ریکمینڈ کرتا ہے، تو وہ بیڑی یا اوڈی آپ لوگ اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ سو گائز، یہ تھا میرا آج کا ویڈیو۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہو۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک بھی کرے، کمنٹس بھی کرے۔ لیکن آخر میں آپ لوگوں کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں کو جب بھی کوئی بھی ٹیبلٹ یوز کرنا ہو تو آپ لوگ ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں، کیونکہ اگر ہم آپ لوگوں کو صرف انفارمیشن دیتے ہیں تو آپ لوگ خود سے ڈاکٹر نہ بنے، خود سے ٹیبلٹ نہ لے۔ خدا راستہ آپ لوگوں کو جب بھی کوئی بھی ٹیبلٹ یوز کرنا ہو تو آپ لوگ ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں۔ اور اسپیشل وہ خواتین جو حاملہ ہیں یعنی پریگننٹ ہیں، وہ بالکل قطعاً خود سے ٹیبلٹ نہ لے، خود سے ٹیبلٹ یوز نہ کریں۔ آپ لوگوں کو اور آپ لوگوں کو آنے والے بچے پر بہت اثر ہو سکتا ہے، تو آپ لوگ خدا راستہ احتیاط کیجیے۔ اگر آپ لوگوں کو جب بھی کوئی بھی ٹیبلٹ یوز کرنا ہو تو آپ لوگ ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں۔ سو گائز، چلتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ آپ لوگ جہاں بھی رہے خوش رہیں۔ سو تھینک یو فار واچنگ۔